पाकिस्तानी मौसीकी में मुनफरद अंदाज और पंजाबी गानों के बायस अपनी अलग पहचान बनाने वाले मौसीकार अबरारुल हक ने हसन काज़मी से खुसूसी गुफ्तगू में अपने गानों पर होने वाली तनकीद, मौसीकी के बदलते रुझानात और पंजाबी मौसीकी को दरपेश मसाइल पर बात की है। अबरारुल हक के मुताबिक पाकिस्तान में पंजाबी को कूल नहीं समझा जाता, इसलिए पाकिस्तान में पंजाबी मौसीकी की तरक्की के लिए नए फ़नकारों की हौसला अफजाई और इसे जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग करना ज़रूरी है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, सुनिए खुद उनकी ज़बानी। अपने देश की टिकट कटा तेनू सच्चा प्यार दवावांगा, शेक्सपियर भुल जाएंगी तेनू वारिस शाह समझावांगा। अब देखिए, वारिस शाह की जो पोइट्री है, एक सूफ़ी शायर थे, तो जब वो बच्चे वारिस शाह को खोलेंगे, उनको पोइट्री पढ़ेंगे तो उनको बहुत ज़बरदस्त स्पिरिचुअल मैसेजेस भी मिलेंगे। ये जेनजी बच्चे जितने हैं, इनका ओरिजिन जो है वो पंजाब से है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी लैंग्वेज को भूल रहे हैं। कहीं ना कहीं ये समझा जाता है कि पंजाबी कूल नहीं है, उससे उर्दू को ज़्यादा तरजीह दी जाती है। पंजाबी हम घरों में भी बोलने से इज्तनाब करते हैं। उन्नीस सौ 95 जब आपने कैरियर शुरू किया तो पंजाबी ज़ुबान में पॉप म्यूज़िक आपने शुरू किया था, कैसे याद करते हैं उस वक्त को? याद तो है, कुछ नया करने को दिल चाह रहा था और उस वक्त जो म्यूज़िक हो रहा था ज़रा हटके था। 2-3 म्यूज़िक्स को अगर मिलाएं तो एक नई चीज़ बन जाती है। मुझे याद है पीटर गैब्रियल के साथ मिलके नुसरत फ़तेह अली खान साहब ने एक बनाया था दम मस्त कलंदर, उसमें म्यूज़िक बहुत मुझे मज़े का लगा। तो लग रहा था कि टाइम ऐसे आ गया है कि जैसे पंजाबी म्यूज़िक में भी थोड़ी एनर्जी आनी चाहिए और उसको वेस्टर्न म्यूज़िक के साथ मिला के करने की ज़रूरत है। तो वो एक तजुर्बा ही था और एक पोइट्री जो मेरे पास आई बिल्लो दे घर वाली, वो जब बना तो मेरी सोच से भी ज़्यादा उसका इम्पैक्ट आया। ये जो पंजाबी भंगड़े की पॉप सिन्फ आप लेकर आए थे, इसको कैसे 30 सालों में कहाँ इर्तिका हुआ है इसमें? मैं समझता हूँ कुछ चीज़ें जो हैं उनमें एक्सपेरिमेंटेशंस होती रहनी चाहिए। जैसे बीच में एक 12 साल का अरसा आया पॉलिटिक्स वाला, क्योंकि पोइट्री भी मेरी अपनी होती है, तो उस पोइट्री में कह लें कि इनकलाबियत, उसमें जोश, उसमें बिल्कुल और सिमत में चली गई वो, और वो भंगड़े वाला म्यूज़िक कुछ ना कुछ मुतासर उससे ज़रूर हुआ। लेकिन उसके बाद अभी दोबारा उसका एक रिवाइवल आपने देखा होगा बसंत पे। तो कोशिश मेरी ये है कि उस एनर्जी को रखा जाए, वो एनर्जी उस भंगड़ा म्यूज़िक के साथ और साथ साथ एक्सपेरिमेंट्स भी करते रहें। आपके साथ एक लगी हुई कि लगता है कि आपको शायद जितने नोटिस आपको आए हैं ज़िंदगी में, शायद ही किसी फ़नकार को पाकिस्तान में आए हो। मेरी अपनी समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों करते थे। आफ्टर ऑल म्यूज़िक ही था ना, और नामों वाले गाने तो पहले भी आते रहे हैं, प्यार मेरा हो फरजाना भूल ना जाना, मेहदी हसन साहब ने गाए हैं, लेकिन उनको कभी किसी ने कुछ नहीं कहा। लेकिन ये बिल्लो दे घरिया को इस तरह पे कराची की दीवारों पे लिखा हुआ था जगह जगह, बिल्लो कल्चर पे लानत और फलां ये वसा, यानी उन्होंने महसूस कर लिया था कि जैसे एक नए कल्चर का आगाज़ हो रहा है इस म्यूज़िक को लेकर। मुझे लगता है कि जो भी एक गाना एक ख़ास पॉपुलैरिटी की सतह को अबूर करता है, उस पे लोग झूमते तो हैं ही बहुत बड़ी तादाद में, लेकिन बहुत सारे लोग जेलसी में नाराज़ भी हो जाएंगे, उनको बुरा लगेगा और वो कंट्रोवर्शियल ज़रूर होता है। तो उससे वो चीफ़ जस्टिस ने सुओ मोटो नोटिस लेके मुझे अदालत उज़्मा में बुलाया कि आओ ना ज़रा। तो फिर मैं अपने वकील को लेकर जब वहाँ गया तो मेरे जो वकील थे उनकी कोशिश थी कि शायद इतना सीरियस केस ना हो, हम वैसे ही मिन्नत समाजत करेंगे तो वो छोड़ देंगे जज साहब, जस्टिस भगवान दास साहब। तो उन्होंने ये कहा कि बिल्कुल हम किसी कीमत पे नहीं छोड़ेंगे इस तरह, आप बाकायदा वकालतनामा जमा कराएं और इस केस की पूरी तैयारी करके आएँ, इसकी पैरवी करें। तो डॉक्टर खालिद रांझा साहब मेरे वकील थे, तो फिर वो वाकई थोड़े से परेशान हुए और हमने काम शुरू किया और हमने जितनी भी परवीनें थी उनके एफिडेविट्स लिए कि भाई आपको कोई एतराज़ तो नहीं है इस गाने पे और
کیس کو مضبوط بنانے کے لیے ہم نے سینیٹر کلثوم پروین صاحبہ کا بھی جو ہے وہ ایفیڈیوٹ لے کے ساتھ لگایا. انفیکٹ میں نے اس چیز کو پہلے ہی محسوس کر لیا تھا کہ پروین بڑی نمکین شاید اس پہ آئے، کیونکہ میرے خلاف ہو جاتے تھے لوگ، تو میں نے پروین کو گایا ہی پرمین تھا. پہلے پروین گا لیا تھا، مگر جہاں جہاں گایا تھا وہاں میں نے پرمین کر دیا. ایک جگہ کہیں رہ گیا، ہوتا نا کوئی مس ہو جاتا ہے آپ کا غلطی سے، تو وہ پروین ہی چلا گیا. تو انہوں نے وہی اٹھایا اور اس کو انہوں نے ہر جگہ پہ چلایا اور انہوں نے کہا کہ یہ غلط ہو گیا بہت. بھارتی پنجاب سے دلیر میدی صاحب نے بھی اپنا کیریئر شروع کیا. اس کے بعد وہاں پہ بہت سارے بڑے بڑے لوگ آئے. آپ کا ہمیں کوئی جانشین اس طرح سے کیوں نظر نہیں آیا؟ وہاں کا پنجاب کا کلچر جو ہے اس کو بہت چیرش کیا جاتا ہے. وہاں پنجابی بڑی شوق سے بولی جاتی ہے، پنجابی بڑے شوق سے لکھی اور گائی جاتی ہے. یہاں پہ کہیں نہ کہیں یہ سمجھا جاتا ہے کہ پنجابی کول نہیں ہے، اور اس سے اردو کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے. پنجابی ہم گھروں میں بھی بولنے سے اجتناب کرتے ہیں. سیاست سے توبہ کر لی ہے یا انتظار میں ہے کہ وقت اچھا آئے گا؟ دیکھیں کچھ پتہ نہیں ہوتا انسان کا، جیسے میں نے اس سے نکلنے کا بھی نہیں کبھی سوچا تھا، لیکن ایسے موقع آ گئے. اس لیے کل کلاں کو اگر میں سمجھتا ہوں کہ میری انٹری سے ملک میں بہتری آ سکتی ہے، ہم کچھ کر کے دکھا سکتے ہیں. اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سحربین بھی اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں. ایک تھائی عہدیدار نے کہا ہے کہ امریکی بحریہ کا طیارہ بردار جہاز ابراہم لنکن مشرق وسطیٰ میں ایک طویل مشن کے بعد اگلے ہفتے تھائی لینڈ میں لنگر انداز ہوگا. یہ اعلان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب جہاز پر سوار عملے کے اہل خانہ کی جانب سے ان کی ذہنی صحت اور جہاز کے اندر رہائشی حالات کی خرابی سے متعلق تشویش کی اطلاعات سامنے آئی تھیں. امریکی ڈیموکریٹک پارٹی کے ارکان کے مطابق ابراہم لنکن، جس نے سنیچر کے روز مشرق وسطی چھوڑا، 200 سے زائد دنوں سے کسی بھی بندرگاہ پر نہیں روکا تھا. اس طرح اس نے مسلسل سمندر میں موجود رہنے کا ایک نیا ریکارڈ قائم کیا ہے. نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بات کرنے والے اس عہدیدار نے کہا کہ یہ جہاز، جس پر تقریباً 5000 اہلکار سوار ہیں، طویل سمندری سفر کے بعد آرام اور تفریح کے لیے تھائی لینڈ میں آ کر رکے گا. پاکستان کے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں پولیس نے نجی تعلیمی ادارے سرحد یونیورسٹی میں لیفٹیننٹ کرنل رینک کے ایک فوجی افسر اور طلباء کے درمیان ہاتھا پائی اور سڑک بلاک کیے جانے کے واقعے کا روزنامچے میں اندراج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. خیال رہے روزنامچہ ایک قانونی دستاویز ہے جس میں کسی رپورٹ کے اندراج کے بعد اسے باقاعدہ FIR میں تبدیل کیا جا سکتا ہے. وفاقی پولیس کے ایک اہلکار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ اس معاملے کو سرکاری ریکارڈ کا حصہ اس لیے بھی بنایا گیا ہے کیونکہ فوجی افسر کے خلاف محکمانہ کارروائی کے لیے قانونی دستاویزات کا ہونا ضروری ہے. ان کے مطابق روزنامچے میں اندراج کے بعد اس رپورٹ کو سیل کر دیا گیا ہے. اہلکار کے مطابق سرحد یونیورسٹی میں پیش آئے واقعے سے متعلق جو ویڈیوز سوشل میڈیا پر زیر گردش ہیں ان کا بھی تجزیہ کیا جا رہا ہے، جس کے بعد ذمہ داروں کا تعین کر کے ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. یاد رہے کہ گزشتہ روز یعنی 24 اگست کو سرحد یونیورسٹی میں طلباء اور فوجی افسر کے درمیان ہاتھا پائی کا معاملہ پیش آیا تھا، جس کے بعد فوجی افسر نے ہوائی فائرنگ کی تھی. اس معاملے کی بہت سی ویڈیوز سوشل میڈیا پر گزشتہ 24 گھنٹے سے وائرل ہیں.